वेलकम बैक। नाजरीन, लतीफ़ खोसा साहब का जो इंसिडेंट हुआ, उन्होंने बड़ी धुआंधार किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, उसमें उन्होंने अपने ग्रीवेंसेस शो किए। सेठी साहब का तज्जिया लेने से पहले मैं चाहूँगा कि इसकी फैक्चुअल पोजीशन जो है वो भी वाज़ेह हो जाए। हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं फवाद चौधरी साहब, जो कि एडवोकेट हैं हाई कोर्ट के। उनसे एक एक्सपर्ट ओपिनियन लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम फवाद साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। फवाद साहब, अपना ओपिनियन ना दीजिएगा इस पे जरा मुझे फैक्चुअल पोजीशन बताएं कि जो लतीफ़ खोसा साहब ने उस दिन, आपने भी देखा होगा, बड़ी धुआंधार किस्म की उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जो उन्होंने बातें की हैं उसके अंदर कि जी उनको हटाने में हाथ है इफ्तिखार चौधरी साहब का, उन्होंने हटवाया है उन्हें, और करप्शन के जो चार्जेस हैं उनके ऊपर, इसके हवाले से जरा हमें फैक्ट्स बताएं। फैक्ट्स इस तरह हैं जी कि एक सूबा सरहद से ताल्लुक रखने वाले एक साहब ने ये खत लिखा चीफ जस्टिस पाकिस्तान को, और उसमें उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया कि किसी केस में बरियत के लिए, एक्विटल के लिए लतीफ़ खोसा साहब ने उनसे जो है वो कुछ पैसे तय किए थे, और ये तय किया था कि ये जजेस को ये पैसे पहुंचा के तो मैं आपको बरी करवा दूंगा, और 30 लाख रुपए जो है इस सिलसिले में मैंने उनको अदा किए हैं। बाद में वो काम भी नहीं हुआ और ये पैसे भी जो है वो मुझे वापस नहीं हुए। मुख्तसरन इसके फैक्ट्स तो ये हैं। तो अब जो इसके ऊपर देखें, आमतौर पे होता यूं है कि लीगल प्रैक्टिशनर्स एक्ट है, उसके तहत जो बार काउंसिल होती हैं वो कार्रवाइयां करती हैं, लेकिन चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने जो है ये कर दिया कि लतीफ़ खोसा साहब को एक नोटिस जारी कर दिया, और उसमें उन्होंने कहा कि आप आके ये एक्सप्लेन करें कि ये आप पे इल्जाम लगाया गया है और इस पर आप क्या कहते हैं। तो इसमें अब एक तो ये है कि आपको शायद याद होगा कि जब लीगल प्रैक्टिशनर्स एक्ट अमेंड हुआ था जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में, और ये इख्तियार अदालतों को दिया गया था कि वो मिसकंडक्ट है जो लॉयर्स का उसको देख सकेंगी और उसका लाइसेंस कैंसिल कर सकेंगी, तो वकला ने इसके ऊपर बहुत अप्रोर हुआ था और बड़ा एहतजाज हुआ था, जिसके बाद बार कौंसिल एक्ट में ये अमेंडमेंट खत्म कर दी गई थी, और दोबारा ये पाकिस्तान बार कौंसिल और पंजाब बार कौंसिल का ये इख्तियार समझा जाता है कि वो मिसकंडक्ट को देखेगी। लेकिन इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने खोसा साहब को बराह रास्त तौर के ऊपर बुला लिया कि आप हमें आके एक्सप्लेन करें कि इसका क्या आप समझते हैं। अच्छा फवाद साहब, सेठी साहब भी फिर आपसे बात करना चाहेंगे। मुझे जरा ब्रीफली बताइए, ये जो एक बात उसके ऊपर आप कमेंट कीजिएगा कि ये जो खोसा साहब ने कहा है कि जी उन्हें हटवाया है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने, तो इसके ऊपर आपका क्या कमेंट है? देखिए, पहली बात ये है कि हमें बैकग्राउंड का पता है। लतीफ़ खोसा साहब जो थे ये एक बड़े एक्टिव लीडर थे लॉयर्स मूवमेंट के, और उन्होंने जो एहतजाज जो भी होते थे उसमें वो आगे आगे थे। उनका सर भी जो है वो फोड़ा गया, और हर तस्वीर जो लॉयर्स मूवमेंट के हवाले से आती है उसमें खोसा साहब वो बड़े नुमाया, उसमें वो उनका जो जख्मी तस्वीर है वो बड़ी आती थी। उसके बाद जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आ गई और आसफ जरदारी साहब ने बज़ाहिर अपनी रिलेक्टेंस जाहिर की इफ्तिखार चौधरी साहब और दीगर जजेस को रीइंस्टेट करने के मामले में, तो खोसा साहब उस वक्त जो है वो आसफ जरदारी के चूंकि साथी थे और पीपल्स पार्टी के थे, तो उन्होंने जो लॉयर इनकी जजेस की रेस्टोरेशन थी उसके बड़ी खुल्ला मुखालफत शुरू की, और स्पेशली इफ्तिखार चौधरी साहब के लिए उन्होंने कोई किसी नरम गोशे का इजहार नहीं किया कभी भी। तो उससे जो लतीफ़ खोसा साहब का ये कहना है, जो उन्होंने अदालत में भी कहा और बाद में प्रेस में भी बरमला कहा, उनका ये कहना है कि चीफ जस्टिस साहब उनसे जाती स्कोर सेटल कर रहे हैं, और उन्होंने बहुत जोर लगा के उनको अटॉर्नी जनरल के ओहदे से हटवाया, और अब भी जो है वो जो अपने हैं वो उनकी बेइज्जती करवाई उन्होंने पीसी में, और अब भी ये जो उनके खिलाफ तहकीकात की जा रही हैं ये बुनियादी तौर पे चीफ जस्टिस साहब उनसे जाती बदले ले रहे हैं। फवाद, मैं एक सवाल ये आपसे पूछना चाहूँगा। मुझे आपकी ये डिस्क्रिप्शन से 2-3 सवाल मेरे ज़हन में खड़े हुए। पहले आपने कहा कि जो नॉर्मल प्रैक्टिस है वो यही है कि अगर इस किस्म की सूरत हाल होती है, कोई कंप्लेंट आता है, तो उसको बार काउंसिल पे की तरफ रेफरेंस कर दिया जाता है। तो सवाल ये खड़ा होता है कि इसको क्यों नहीं किया गया। जी, उसका जवाब भी खैर जाहिर है वो है कि सुप्रीम कोर्ट बादशाह है, जो मर्जी कर ले, आखिरी जो कानून है वो तो वही बनाते हैं, इन अ सेंस उसकी इंटरप्रिटेशन वही करते हैं। अगर वो उन्होंने नहीं किया तो सो व्हाट, नहीं किया। जी नहीं, मगर इसके ऊपर तो लॉयर्स का बहुत बड़ा एक कह लें कि ये 1973 का जो लीगल प्रैक्टिशनर्स एक्ट है उसमें लॉयर्स ने और बार काउंसिल्स ने बड़ा जेलसली गार्ड किया है अपनी जुरिसडिक्शन को, और अदालतों का और वकीलों का जो आपस का रिलेशनशिप है वो आपको पता है कि एक तरफ बड़ा नाजुक है और दूसरी तरफ बड़ा मजबूत है। तो जहां लॉयर्स के जुरिसडिक्शन की बात आएगी या बार काउंसिल्स की बात आएगी, तो मुझे नहीं लगता अदालतों के लिए भी ये आसान होगा कि वो वकला
کی جو نمائندہ تنظیمیں ہیں ان کے اختیارات کو چلیں میں آپ کی بات اس بات کو مانتا ہوں، مگر چلیں میری بات کو آپ مان لیجئے کہ چلیں سپریم کورٹ نے یہ کر دیا، جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں. جی بالکل. تو ان کے آپ جو انٹینشنز ہیں ان کو آپ ڈاؤٹ نہ کریں اس چیز کے اوپر، وہ کر سکتے ہیں، انہوں نے سوچا ہوگا کہ اس کی بڑی اہمیت ہے اور یہ ہمیں خود ڈیل کرنا چاہیے. مگر جو بات مجھے تھوڑا سی تکلیف دہ ہے جو اس میں، وہ یہ ہے کہ ایک خط جس کے ساتھ کوئی ایویڈنس نہیں ہے، ایک الزام ہے نا، کل کو میرے خلاف کوئی الزام لگا سکتا ہے، کل کو کسی اور کے خلاف کوئی الزام لگا سکتا ہے. تو کیا وداؤٹ ایویڈنس اس قسم کی کمپلینٹ جو ہے اس کو انٹرٹین کر لینا اور پھر ڈائریکٹ انٹرٹین کر کے اور اٹارنی جنرل آف پاکستان کو بلا لینا جیسے کہ وہ ایک ملزم ہے، مجھے ذرا یہ بات پسند نہیں آئی، مجھے سمجھ نہیں آئی کہ یہ اس طریقے سے کیوں کیا گیا. میں آپ کی بات سے بالکل متفق ہوں، اور اس کے علاوہ دیکھیں ایک دوسرا پہلو بھی یہ بھی ہے کہ سپریم کورٹ کا ایک 3 رکنی بینچ اس کے اوپر یعنی سماعت جو ہے وہ شروع کر چکا ہے. اب اگر لطیف کوسا صاحب اپیل کرنا چاہیں سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف تو وہ کہاں کریں گے؟ یعنی جو پہلا ہی ان کا حق ہے اپیل کا وہ تو سلب ہو گیا. اگر سپریم کورٹ شروع کر دے گی اس طرح کے کیسز کے اوپر تو پھر وہ آدمی جو اس فیصلے سے متفق نہیں ہوگا وہ اپیل آخر کہاں کرے گا؟ یعنی سپریم کورٹ جو فائنل کورٹ ہے وہ پہلی ہی عدالت بن جائے گی اس طرح کی شکایتوں میں. چلیں یہ بھی ایک اچھا انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے، پتہ نہیں میرے پاس تو اس کے کوئی لیگل جواب نہیں ہے، مگر میرے ذہن میں ایک اور بات بھی آتی ہے اور امید ہے کہ آپ اس کو بھی کنسیڈر کریں گے. وہ یہ کہ کھوسا صاحب نے بھی جو کورٹ کے اندر کھڑے ہو کے الزام لگا دیے اس کی بھی تو کوئی ایویڈنس نہیں ہے نا. انہوں نے کون سی ایویڈنس پریزنٹ کی ہے کہ جی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے ان کو نکلوایا ہے ایز اٹارنی جنرل؟ اس کی بھی تو کوئی ایویڈنس نہیں ہے. تو کیا ان کو بھی خیال نہیں رکھنا چاہیے تھا کہ اس قسم کی بات نہیں کرنی چاہیے؟ یہ تو لگتا ہے ایسے ہے کہ یہ اب ذاتی بات بنتی جا رہی ہے. نہیں، یہ دیکھیں ہوتا یوں ہے کہ جو سیاسی لوگ ہوتے ہیں جیسے یہ پرائم منسٹر ہوں گے یا جو پریزیڈنٹ ہیں وہ کبھی بھی یہ نہیں کرتے کہ وہ کہیں کہ جی وہ ان کو کھوسا صاحب کو جو تھے وہ ظاہر ہے ایک بڑے اہم رہنما ہے پیپلز پارٹی کے، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ وزیر اعظم یا صدر نے ان کو جو بلا کے بتایا نہیں ہوگا کہ ان کو ہم تبدیل کر رہے ہیں تو اس کی کیا وجہ ہے اور کیا بیک گراؤنڈ ہے؟ اگر چیف جسٹس صاحب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ان کو بغیر بتائے ان کو کر دیتے اور ان کا نام بھی نہ لیتے تو یہ تو بڑا ہی ایک جو تھا وہ مشکل نہیں. فواد آپ میری بات نہیں سمجھے، میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ چیف جسٹس صاحب نے یا سپریم کورٹ نے ایک نوٹس ایشو کر دیا ہے ایک الزام کے اوپر جس کے ساتھ کوئی ایویڈنس بھی نہیں تھی. وہ مجھے بات پسند نہیں آئی. مجھے یہ بات بھی پسند نہیں آئی کہ پیچھے جو باتیں ہوتی رہی ہوں، باتیں جو آ کے کھوسا صاحب نے سپریم کورٹ کے اندر کھڑے ہو کے کہی ہیں کہ جی آپ نے مجھے ڈسمس کروایا یہ کیا، اس کی بھی تو کوئی ایویڈنس نہیں ہے نا. پیچھے کیا ہوا ہمیں تو نہیں پتا. یا تو زرداری صاحب کہیں یا پرائم منسٹر صاحب کہیں نا کہ جی مجھے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے یہ کہا ہے کہ آپ یہ کریں، وہ تو یہ نہیں کہہ رہے. تو اس کا مطلب ہے نہ کوئی وٹنس ہے نہ کوئی ایویڈنس ہے. تو مجھے یہ بات پسند نہیں آ رہی ہے کہ یہ سپریم کورٹ کے اندر اس قسم کی باتیں اب شروع ہو چکی ہیں اور یہ اور پولیٹیسائز کرنے جا رہے ہیں سپریم کورٹ کو. سپریم کورٹ کو خود بھی احساس ہونا چاہیے ان باتوں کا، اور میں سمجھتا ہوں حکومت کو بھی ہونا چاہیے اور لا آفیسرز کو بھی ان باتوں کو سے پرہیز کرنا چاہیے. یہ ہماری بہت ہی سیکرڈ ادارہ ہے، آلریڈی بڑا پولیٹیسائز ہو چکا ہے اور اس قسم کی ٹرائلز جو ہیں یہ اور بھی پولیٹیسائز کرنے جا رہی ہیں. جی میں بالکل آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ بہت پولیٹیسائز ہو چکا ہے. اور دوسرا اس میں اب آپ یہ بھی اس کو اگر آپ مزید تھوڑی سی اس پہ بھی بات اگر میں ضرور آپ کی توجہ دلانا چاہوں گا کہ دیکھیں اس وقت ہائی کورٹس میں کوئی ججز نہیں ہیں. ہائی کورٹ لاہور میں جو اور سندھ میں پینڈنسز بہت بڑھ چکی ہیں، کئی اس وقت جو ڈبل کے قریب ہو چکی ہیں پینڈنسز، اور اس طرف بھی کوئی توجہ دے رہے ہیں اگر جو عدالتی جو ہمارے زعماء ہیں اور حکومت کے لوگوں کی مشکلات بہت بڑھ گئی ہیں جب سے عدلیہ بحال ہوئی ہے. اس کے نتیجے میں جو ان کی پینڈنسیز ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ چکی ہیں عدالتوں میں اور لوگوں کے عام لوگوں کی مشکلات میں بہت اضافہ ہو چکا ہے. بڑی مہربانی، تھینک یو. فرید صاحب ہم اس کے اوپر آپ کا میں کامنٹ لوں گا کیونکہ ایک بڑی انٹرسٹنگ بات ہے اس کے اندر کہ لطیف کوسا صاحب کا تعلق کس پارٹی سے اور یہ کیا ہوا انسیڈنٹ، اس کے اوپر آپ کا کامنٹ لوں گا. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں، یہاں پر ہمارے ساتھ رہیے گا.